अस्सलाम वालेकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूं फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। एस्टेब्लिशमेंट गैर जानबदार और मुंतखब हुकूमत के साथ है। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद ने कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट गैर जानबदार और मुंतखब हुकूमत के साथ है। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद ने कहा कि अपोजिशन की सियासत 50 दिन की है और इमरान खान सुरखरू होंगे। वो NRO नहीं देंगे और छोड़ेंगे भी नहीं। अपोजिशन अपने बंदों का ख्याल करे, बंदे आपने लाने हैं। आप अदम एतमाद के बंदे नहीं ला सकते। अगर बंदे लाने होते तो 3.5 साल पहले ले आते। उन्होंने कहा कि मुल्क में 70 केसेस मेगा करप्शन के हैं, उनका फैसला होना चाहिए। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ से ज़्यादा करप्ट है और उनके केस मजबूत हैं, मगर हम नताइज नहीं ला सके, जबकि हम चोरी के पैसे और लूटी हुई दौलत भी वापस नहीं ला सके हैं। शेख रशीद का कहना था कि एस्टेब्लिशमेंट गैर जानबदार है और मुंतखब हुकूमत के साथ है। अपोजिशन हमें किसी बिल में तो शिकस्त तो नहीं दे सकी, अब अपोजिशन हमारे इत्तेहादियों के पास जा रही है। उन्होंने मजीद कहा कि वजीर आजम ने रेंजर्स, FC, कोस्ट गार्ड और गिलगित बल्तिस्तान स्काउट की तनख्वाहों में इजाफे का फैसला किया। तनख्वाह में 15% इजाफा मार्च से मिलेगा। वजीर आजम से गुजारिश की है कि सिविलियन की भी तनख्वाह बढ़ाई जाए। वज़ीर दाखिला का कहना था कि हमारे तालिबान के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं और उम्मीद है वो अपनी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। फैसल वोडा की नाअहली से मुतालिक शेख रशीद ने कहा कि ये कोई दचका नहीं है। फैसल वोडा इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। खवातीन का अगवा और ज्यादती, 52 मुल्जिमान का रिमांड। 9 कोर्ट के करीब लड़कियों के अगवा और ज्यादती के केस में आम पेशरफ्त हुई है। पुलिस ने गिरफ्तार 9 मुल्जिमान को सिविल जज डिग्री की अदालत में पेश कर दिया। 9 कोर्ट के करीब 2 खवातीन के अगवा और ज्यादती के केस में पुलिस ने गिरफ्तार किए गए मुल्जिमान को सिविल जज डिग्री की अदालत में पेश कर दिया। ज्यादती की शिकार दोनों लड़कियों को भी अदालत में बयान के लिए पेश किया गया। पुलिस ने मजीद तफ्तीश के लिए 1 दिन का जिस्मानी रिमांड ले लिया। वकील न होने की वजह से दोनों लड़कियों को कल अदालत में पेश किया जाएगा। वाक़ये का एक मरकजी मुल्जिम ताहाल गिरफ्तार न हो सका। पुलिस ज़राए के मुताबिक ज्यादती के मरकजी मुल्जिमान अली नवाज और नजर हयात ताहाल गिरफ्तार न हो सके। मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की मीरपुर खास, उमरकोट और थरपारकर के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ जारी हैं। दूसरी जानिब मुतासरा लड़कियों के अहले खाना ने इल्ज़ाम आयद किया है कि मीरपुर खास पुलिस मुल्जिमान की गिरफ्तारी में दिलचस्पी नहीं ले रही। वाज़ेह रहे कि 9 कोर्ट में मुसल्लह दरिंदों ने दूसरी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाली 13 साला बच्ची समेत 2 लड़कियों को घर से अगवा करके पूरी रात इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया और अगले रोज़ मुतासरा लड़कियों को एक पुलिस एहलकार के घर छोड़कर फरार हो गए थे। पाकिस्तान सुपर लीग के लिए लाहौर में सिक्योरिटी प्लान पर अमल दरामद शुरू। लाहौर पाकिस्तान सुपर लीग के लिए लाहौर में सिक्योरिटी प्लान पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया। पाकिस्तान सुपर लीग का दूसरा मरहला जुमेरात से लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में शुरू होगा। सड़कों को खिलाड़ियों की तस्वीर और होर्डिंग से सजा दिया गया। कज़ाफ़ी स्टेडियम के अंदर और बाहर सफाई का काम मुकम्मल कर दिया गया। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर मोहम्मद उस्मान ने PSL मैचेस इंतजामात के हवाले से तमाम महकमों को आज कज़ाफ़ी स्टेडियम तलब कर लिया। तमाम महकमों की PSL मैचेस इंतजामात में जिम्मेदारियों का हतमी ऑडिट होगा। ट्रैफिक प्लान, शटल सर्विस और शायकीन क्रिकेट की बआसानी स्टेडियम में दाखिला इंतजामात का भी जायजा लिया जाएगा। CCPO लाहौर फयाज देवो का कहना है कि PSL की सिक्योरिटी के लिए पहले से ज़्यादा मरबूत सिक्योरिटी प्लान तश्कील दिया है। 8000 से ज़ायद पुलिस अफसरान और जवान सिक्योरिटी पर तैनात हैं। CTO लाहौर ने क्रिकेट टीमों की होटल से कज़ाफ़ी स्टेडियम आमद की ट्रैफिक एडवाइजरी जारी कर दी। पाकिस्तान सुपर लीग में 10 फरवरी को मुल्तान सुल्तान्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान मैच शाम 7:30 बजे होगा। इसराइल से ताल्लुकात के लिए फ़लस्तीनियों की हिमायत तर्क नहीं करेंगे। तुर्की के वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि इसराइल के साथ ताल्लुकात के लिए फ़लस्तीनियों की हिमायत तर्क नहीं करेंगे।
غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق ترکی کے وزیر خارجہ نے کہا کہ اسرائیل سے تعلقات کی بحالی کچھ دیگر ممالک کی طرح فلسطین کا کی قیمت پر نہیں ہوگی، اس لیے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کے لیے فلسطینیوں کی حمایت ترک نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ دو ریاستی حل کے لیے دونوں ممالک میں رابطوں سے ترکی کا کردار بڑھ سکتا ہے، تاہم فلسطین سے متعلق ترکی اپنے بنیادی اصولوں سے کبھی پیچھے نہیں ہٹے گا۔ خبر ایجنسی کے مطابق اسرائیل کے صدر کا اگلے ماہ دورہ ترکی متوقع ہے۔ روزنامہ الف اسلام آباد، کراچی، حیدرآباد، ٹھٹہ، سکر سے بیک وقت شائع ہونے والا بڑا اخبار سندھ بھر کے تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ الف۔ ہندوستان میں حجاب کے نام پر بچیوں کو تعلیم سے محروم کیا جا رہا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ ہندوستان میں حجاب کے نام پر بچیوں کو تعلیم سے محروم کیا جا رہا ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں اس واقعے پر خاموش نہ رہیں، ہندوستان میں زیر تعلیم ان بچیوں کے لیے آواز اٹھائیں۔ تفصیلات کے مطابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ ہماری تشویش اب مقبوضہ جموں کشمیر تک محدود نہیں رہی۔ کشمیر میں مظالم کی جانب دنیا کی توجہ مبذول کرواتے آ رہے ہیں۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم کہہ چکے ہیں، اسلاموفوبیا کے بڑھتے رجحان پر تشویش ہے۔ پاکستان نے اسلاموفوبیا کے بڑھتے رجحان کے خلاف آواز بلند کی۔ ہمارے خدشات آج حقیقت کا روپ دھار رہے ہیں۔ کرناٹک کا واقعہ اس کا واضح ثبوت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان میں حجاب کے نام پر بچیوں کو تعلیم سے محروم کیا جا رہا ہے۔ ہندوستان میں اقلیتوں کے ساتھ مسلسل ناروا سلوک بڑھتا جا رہا ہے۔ ہندوستان خود کو جمہوریت کا علمبردار کہلواتا ہے۔ کرناٹک میں جو ہوا مسلمانوں کو جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہے۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ مسلمان دب کر خاموش بھی رہے تو ظلم کا سلسلہ بند نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ میں کرناٹک میں پیش آنے والے واقعے کی شدید مذمت کرتا ہوں اور انسانی حقوق کی تنظیموں کی توجہ اس واقعے کی طرف مبذول کروانا چاہتا ہوں۔ آج خاموش مت رہیں، ہندوستان میں زیر تعلیم ان بچیوں کے لیے آواز اٹھائیں۔ وزیر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ OIC وزرائے خارجہ کونسل کا 48واں اجلاس منعقد ہوگا، جس میں فلسطین، کشمیر اور اسلاموفوبیا سمیت مسلم امہ کو درپیش چیلنجز زیر بحث آئیں گے۔ تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن میں اپنا ریکارڈ دے دیا ہے۔ اسلام آباد رہنما PTI فاروق حبیب کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن میں اپنا ریکارڈ دے دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فاروق حبیب نے کہا، آج ہم نے الیکشن کمیشن سے استدعا کی ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ فورن فنڈنگ کے حوالے سے اسکروٹنی کمیٹی کو فعال نہیں کیا گیا۔ ایک ممبر کے ریٹائرڈ ہونے کی وجہ سے اسکروٹنی کمیٹی غیر فعال ہے۔ 64 کروڑ کی نون لیگ اور 35 کروڑ کا پیپلز پارٹی حساب نہیں دے سکی۔ نون لیگ کے 9 اور پیپلز پارٹی کے 12 خفیہ اکاؤنٹ سامنے آئے ہیں۔ ہم باقاعدگی کے ساتھ الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہو رہے ہیں۔ تمام سیاسی جماعتوں کے اکاؤنٹس کی جانچ ہونی چاہیے۔ فاروق حبیب بولے، PTI کے اکاؤنٹس کی بات کی جاتی ہے، بلاول اور مریم اپنے پارٹی اکاؤنٹ کا حساب دیں۔ UK میں پارٹی کو لمیٹڈ کمپنیاں بنانے والے اور مارک سیگل کو ادائیگی کرنے والے جواب دیں۔ ان کی کوششیں ہوتی ہیں کہ کسی طریقے سے قانون کی بالادستی کے سامنے رکاوٹ کھڑی کریں۔ یہ وتیرہ چھوڑنا پڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف 22 سال کی جدوجہد ہے تو دوسری طرف کرپشن ہے۔ ایک دوسرے کو سلیکٹڈ کہتے ہیں اور سڑکوں پر گھسیٹنے کی باتیں کرنے والے اپنی چوریاں چھپانے کے لیے اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ رہنما PTI فاروق حبیب بولے، عمران خان پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا صحت اصلاحات پروگرام لے کر آئے ہیں۔ آج فیصل ڈویژن کے 32 لاکھ خاندانوں کے لیے صحت انصاف کارڈ کا اجرا ہونے جا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے۔ ہماری استدعا ہے کہ جلد فیصلہ کیا جائے۔ KP بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ مؤخر کرنے کا پشاور ہائی کورٹ کا حکم معطل۔ سپریم کورٹ نے خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ مؤخر کرنے کا پشاور ہائی کورٹ کا حکم معطل کر دیا۔ سپریم کورٹ میں جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس عائشہ ملک نے خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات دوسرے مرحلے میں کرانے کے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت کی، جس سلسلے میں الیکشن کمیشن کے وکیل اور دیگر حکام عدالت میں پیش ہوئے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے اپنے دلائل میں کہا کہ پشاور ہائی کورٹ ایبٹ آباد بینچ نے الیکشن کمیشن کو سنے بغیر بلدیاتی انتخابات کا شیڈول مؤخر کر دیا۔ 1 فروری کی سماعت کا نوٹس 2 فروری کو موصول ہوا اور الیکشن کمیشن کو نوٹس ملنے تک ہائی کورٹ بلدیاتی انتخابات مؤخر کر چکا تھا۔ اس موقع پر وکیل شکایت کنندگان کا کہنا تھا کہ موسمی حالات کے پیش نظر 27 مارچ کو انتخابات نہیں ہو سکتے۔
जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि इस बात की तस्दीक नहीं हुई कि केपी में मौसमी हालात इलेक्शन में रुकावट डाल सकते हैं, लिहाजा हाई कोर्ट को फैसले से पहले इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ सुनना चाहिए था। जस्टिस एजाजुल हसन का कहना था कि महकमा मौसमियात की रिपोर्ट को इलेक्शन कमीशन ने देखना था, अदालत ने नहीं। हाई कोर्ट को फैसला देने की इतनी जल्दी क्या थी? बाद अदालत ने सूबे में बल्दियाती इंतखाबात मौखर करने का पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल करते हुए फरीकीन को नोटिस जारी कर दिए। वाज़ेह रहे कि पेशावर हाई कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला रमज़ान के बाद मुकर्रर करने का हुक्म दिया था और इलेक्शन कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था। मोहम्मद यूसुफ कौमी टीम के बैटिंग और शानटेट बॉलिंग कोच मुकर्रर। साबिक क्रिकेटर मोहम्मद यूसुफ को कौमी टीम का बैटिंग और ऑस्ट्रेलिया के साबिक फास्ट बॉलर शानटेट को बॉलिंग कोच मुकर्रर कर दिया गया। शानटेट ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज की तैयारियों के दौरान कौमी टीम के बॉलिंग कोच की जिम्मेदारियां संभालेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान के बैटिंग कोच मोहम्मद यूसुफ होंगे, जबकि सकलैन मुश्ताक को पाकिस्तान टीम का हेड कोच मुकर्रर किया गया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक अब्दुल मजीद फील्डिंग कोच की जिम्मेदारियां निभाते रहेंगे। ज़राए के मुताबिक सकलैन मुश्ताक और शानटेट की तकरीरियां 12 माह के लिए हुई हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए आरएनएन न्यूज़। हमारे साथ रहिएगा।